वेलकम बैक नाजरीन। हम गुफ्तगू करेंगे ओवरऑल सियासी सूरत हाल पे और ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से आज हम कह सकते हैं बड़े ऐलानात आए हैं। इन सब पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं तैमूर सलीम झगड़ा साहब, रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। वेलकम टू द शो सर। जी तैमूर साहब, सर जब हमने आपको इस शो के लिए लाइन अप किया था तब हमें मालूम नहीं था कि खबर इतनी बड़ी हो जाएगी। सर ये बताएं कि ये फैसला, आप तो अब यही कहेंगे ना सर कि आपको मालूम नहीं था, बट सर ये बताएं कि ये फैसला क्या आज ही इमरान खान साहब ने किया और आज ही पब्लिक किया या इस पे कुछ दिनों से बात चल रही थी? देखिए, मैं भी आप ही की तरह जो है वो लाइव इफेक्टिवली जो डेवलपिंग स्टोरी थी वो फॉलो कर रहा था और ऑब्वियसली जो भी हुआ है वो तो हुआ आज है और ऑब्वियसली जो चैलेंजेस बन रहे थे इससे पहले वो भी द सिचुएशन दैट लेड टू दिस डिसीजन वो भी काफ़ी टाइम से जो है वो साफ जाहिर है। मैं तो इससे आरिफा कंक्लूजन ये ड्रॉ करता हूँ, देखें कि जितना भी एक निज़ाम मजबूत लगे उसके बदलने में 1 मिनट लगता है और मेरे ख्याल में एक चेंज है। कुछ लोग वेलकम करेंगे, कुछ लोग जो है वो नहीं वेलकम करेंगे। इमरान खान की पार्टी है, इमरान खान का डिसीजन है। इम्पोर्टेंट थिंग अभी भी ये है कि तैमूर साहब अभी जो आप ये क्यों, माफ करिएगा तैमूर साहब आपकी बात काट रही हूँ, सवाल ले ले। अच्छा जी सर फरमाएं। गो अहेड। सर मैं यही पूछना चाह रही थी कि आप ही की जमात की हुकूमत रहेगी, पहले भी खैबर पख्तूनख्वा में आपकी जमात की हुकूमत थी, अब भी रहेगी, सिर्फ चीफ मिनिस्टर साहब तब्दील हो रहे हैं, आप ये क्यों कह रहे हैं कि निज़ाम तब्दील हो रहा है? नहीं, मैंने कहा कि किसी भी हुकूमत के तब्दील होने में 1 मिनट लगता है और आई थिंक देयर इज अ लेसन ओवर देयर फॉर द फेडरल गवर्नमेंट एज वेल, राइट? बिकॉज वही जो है वो फैक्टर्स आते हैं। अब यहाँ पे वोट इमरान खान का था, कल तक उन्होंने आज तक उन्होंने अली अमीन खान को अपना चीफ मिनिस्टर बनाया, किसी को पसंद हो या ना पसंद हो, और आज उन्होंने जो है वो कोई और डिफाइन किया। सोहेल अफरीदी साहब, उनको मुबारक भी हो, विश हिम द बेस्ट ऑफ लक एंड आई होप ही विल डू अ गुड जॉब। इससे जो एक आरिफा एक और लेसन है ना, देखिए जो परसेप्शन थी कि ये हुकूमत वफाकी हुकूमत इसके साथ बड़ी कंफर्टेबल है या ये, एक तो जब हुकूमत चेंज हुई ऑनेस्टली हमारा निज़ाम ऐसे है कि मेरे जहन में गया कि क्या इस हाइब्रिड निज़ाम में ये चेंज एक्सेप्ट भी होगा या नहीं, क्योंकि कोर्ट के डिसीजंस तो नहीं एक्सेप्ट होते। चले अली अमीन ने भी अपना रेजिग्नेशन अनाउंस किया, आई थिंक उसके बाद एक्सेप्ट होना है, दैट्स अ ग्रेट थिंग। बट चैलेंजेस अभी भी वो सारे हैं, चाहे वो टेररिज्म का हो। तैमूर साहब माफ करिएगा आपकी दोबारा बात काट रही हूँ, बट ये बताइएगा कि वजूहात क्या थी? सलमान अकरम राजा साहब ने तो सर आज मिलिटेंसी का जिक्र किया है, ऑब्वियसली आज का जो अफसोसनाक वाक़या है उसका भी उन्होंने जिक्र किया, पर सर हम तो ये गुफ्तगू या ये कयास राई कहें, गुफ्तगू कहें, आप इसको र्यूमर्स कहें, ये तो काफ़ी अरसे से हो रही थी कि इमरान खान साहब खुश नहीं हैं। तो बताएं कि वजूहात क्या थी, पार्टी में क्या गुफ्तगू हो रही है कि व्हाई द चेंज? देखिए, मैं आपको वो रियलिटीज बताऊंगा जो पार्टी में है। एक बहुत बड़ी डिवाइड थी, उस डिवाइड में 2 ग्रुप्स थे, 2 बड़े ग्रुप्स थे इफ यू लाइक, राइट? उसमें ऑब्वियसली एक कैंप में सीएम साहब थे, ठीक है जी, एक्स सीएम। इसी तरह जो मेरे ख्याल में वफाकी हुकूमत का या इस निज़ाम का कंटिन्यूसली प्रेशर था, आईजी उनका होगा, सीएस उनका होगा, आई अस्यूम कि जो इलेक्शन पे इन्वेस्टिगेशंस नहीं हो सकती, वफाकी निज़ाम का जो है वो ये ख्वाहिश होगी ना, 9 मई की इंक्वायरी नहीं हो सकती। कोई सेंसिबल वफाकी हुकूमत जो है वो खुद ही सूबे के साथ ये मिलिटेंसी पे बात करे ताकि एक यूनिफाइड अप्रोच के साथ इतने बड़े जो है वो चैलेंज, एक एग्जिस्टेंशियल चैलेंज पे जाएं। ऑल ऑफ दिस प्ले
اب اس پہ تو جو ہے وہ حکومت اس طریقے سے نہیں ڈیلیور کر سکی، چاہے ان کا اپنا قصور نہیں ہو. کلیئرلی عمران خان وانٹس a different form of government for what stands today. لیکن bottlenecks اور challenges وہی ہیں and this is not an easy challenge. بالکل ٹھیک سر. ہمیں شرمیلا فاروقی صاحبہ نے بھی جوائن کیا ہے، رہنمائے پاکستان پیپلز پارٹی. ویلکم ٹو دا شو شرمیلا صاحبہ، آپ نے اب جوائن کیا. آبویسلی ہم بات کریں گے جو پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز کے معاملات ہیں پر سر، بٹ شرمیلا صاحبہ آبویسلی بہت بڑی خبر جو آج کی بھی تھوڑی دیر پہلے آئی، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے استعفیٰ دیا ہے، عمران خان صاحب نے مانگا تھا. آپ اس پہ کامنٹ کرنا چاہیں گی، کس طرح دیکھ رہی ہیں؟ اور خاص طور پہ کیونکہ فیصل کریم کنڈی صاحب نے ایک ٹویٹ کر دی ہے اس پہ، انہوں نے کہا ہے کہ ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج. تو یہ بھی ذرا ہمیں سمجھائیے گا کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں یہاں. جی شکریہ عارفہ صاحبہ. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ گانڈا پور صاحب کی ریموول کی باتیں ہم کافی عرصے سے سن رہے تھے. اس وقت جو ریشنل دیا جا رہا ہے وہ یہ دیا جا رہا ہے ڈیٹیوریٹنگ لا اینڈ آرڈر سچویشن ان KPK. لیکن جو اصل حقیقت ہے وہ یہ ہے کہ علیمہ خان صاحبہ سے ان کی نہیں بن رہی تھی اور انٹرنل پارٹی ڈسپیوٹ تھے. there was a lot of internal rift. اب ان کو ہٹانے کا مقصد اور مطلب یہ ہے کہ لوگوں کو یہ دکھانا کہ شاید وہ گورننس کے معاملات کے اوپر سیریس ہیں. لیکن مجھے نہیں لگتا کہ سہیل آفریدی کو لا کے who is a novice, he is a first time MPA, ان کو لا کے گورننس کے اندر کوئی بہتری آئے گی یا لا اینڈ آرڈر سچویشن کے اندر یا دہشت گردی کے معاملات کے اندر کوئی بہتری آئے گی. صحیح. پہلی بات تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب یا تو کسی ایسے شخص کو لگاتے ہیں جو انتہائی بدتمیز ہوتا ہے، جو گالم گلوچ سے کم بات نہیں کرتا. وہ یہ ایک بڑا میرٹ ہے ان کی جماعت کے اندر. جس طرح آپ نے دیکھا گنڈا پور صاحب کو لگایا، یہ دس اٹ سیلف واز ڈیموکریسی ٹیکنگ ریونج، کیونکہ خیبر پختونخوا کی عوام کے ساتھ زیادتی کرنے والی بات تھی کہ ان کو صوبے کا چیف ایگزیکٹو لگایا تھا. صوبہ جلتا رہا، لوگ مرتے رہے، گورننس کے کوئی معاملات نہیں ہوئے اور پارٹی بالکل ڈس ایرے میں چلی گئی، لیکن ان کو رکھا گیا. اب سہیل آفریدی کو لانے کے بعد نتھنگ پرسنل اگینسٹ ہم، ایک اسٹوڈنٹ پالیٹکس سے وہ آئے ہیں، بزنس مین فیملی کے ہیں، لیکن ایک نوویس ہے نا. جس طرح پنجاب میں بوزار کو لگا دیا تھا اور پھر ہینڈ پکڈ کابینہ بنائی تھی اور پھر ایک پپٹ کی طرح اس کو عمران خان صاحب اور وہ ان کی بہنیں چلاتی تھیں. اب یہاں پر بھی یہی ہوگا کہ یہ ان کو لگا دیں گے، پھر ساری جو کابینہ ہوگی وہ ہینڈ پک عمران خان صاحب کی. اب اس میں کون ان کو چوز کرتا ہے، سلیکٹ کرتا ہے، مے بی بشرا بی بی ہو، مے بی علیمہ خان ہو. تو یہ وہی ماروسی سیاست چل رہی ہے کہ بہن کو پسند نہیں آیا، اگر آپ اجازت دیں تو جی تیمور صاحب سے یہی بات. تیمور صاحب آپ نے سنا شرمیلا صاحبہ نے کیا کہا کہ اب نوویس ہیں، ہو سکتا ہے کہ اب ہینڈ پکڈ کابینہ ہو، خان صاحب کی مرضی کے لوگ لگیں، شاید آپ بھی کابینہ میں واپس آ جائیں، علیمہ خان صاحبہ انسٹرکشنز دے رہی ہوں یا بشرا بی بی. میں نے بیچ میں موروثی سیاست کا لفظ بھی سنا تھا، لیکن سہیل آفریدی صاحب جو ہے وہ کیسے اپنا جاب نبھائیں یا نہ نبھائیں وہ تو ٹائم ول ٹیل. And everyone should wish him the best, چاہے وہ PTI سے ہو نہ ہو. لیکن اس پارٹی کے کسی بھی ممبر کا کہنا جس کی کرنٹ کو چیئرمین کو 18 سال کی عمر میں پارٹی وراثت میں دے دی گئی تھی، ٹھیک ہے جی، اس سے پہلے ان کی والدہ، اس سے پہلے ان کے دادا، اینڈ دا لاسٹ ٹائم کہ اس فیملی کا کوئی ممبر جو ہے وہ کسی اور پارٹی میں جو ہے وہ وزارت لے چکا ہو، تو وہ جب ذوالفقار علی بھٹو صاحب اسکندر مرزا کو خط لکھ رہے تھے کہ یو آر اے گریٹر پرسن دین جناح، تو میرے خیال میں موروثی سیاست کے لیکچر نہیں بنتے. جو بھی خیبر پختونخوا میں ہوگا the people of خیبر پختونخوا will deal with that. لیکن I'm sorry I took exception to this entire story that was told. بالکل صحیح. جی ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. we'll be right back اور ہم اپنے مہمانوں سے گفتگو جاری رکھیں.